Subscribe to Mufti Akmal Mujahid online and press the bell icon for more videos. आज मंगल के दिन अल्लाह ताला के सिफ़ात इल्हम या बासिदों का 11 मरतबा वजीफ़ा पढ़ लो। मंगल के दिन जिसने ये वजीफ़ा 11 मरतबा पढ़ लिया फिर अल्लाह से जो मांगेगा हर हाल में मिलेगा। आप जितने भी गुनाहगार हैं, सियाहकार हैं, आप दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके हैं, आप अपनी ज़िंदगी से मायूस हो चुके हैं, घर के हालात से तंग आ चुके हैं, आप दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी कामयाब नहीं हो रहा है, तो आप मंगल के दिन आपने ये वजीफ़ा सिर्फ 11 मरतबा पढ़कर रब्बे करीम से दुआ मांगनी है। हर हाजत के लिए, हर मकसद के लिए, कामयाबी के लिए यकीन कीजिए कि यह वजीफ़ा सिर्फ 11 मरतबा पढ़ने से आप रिज़्क मांगेंगे, रिज़्क मिलेगा, दौलत मांगेंगे, दौलत मिलेगी, शोहरत मांगेंगे, शोहरत मिलेगी, बेटियां रिश्तों के लिए पढ़ेंगी, अच्छे रिश्ते खुद चल कर आएंगे, मकरूज़ हैं कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें, कारोबार में तरक्की अरूज कामयाबी के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी शादी के लिए पढ़ लें, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए मंगल के दिन ये वजीफ़ा से 11 मरतबा पढ़ लेना और इस वजीफ़े को 11 मरतबा पढ़कर रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिएगा। आज रब्बे करीम से वो मांगिएगा जो आपको नामुमकिन लगता है। आपकी हर नामुमकिन हाजत रब की सिर्फ एक कौन की मोहताज है। मुहर्रम का महीना बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। इस महीने को अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से इसकी निस्बत को जोड़ा है। हुर्मत के 4 महीने हैं वो, जिनमें से एक महीना ज़िकात का है महीना है, रजब का महीना है, ज़िलहज का महीना है। इस्लामी साल का आगाज़ हुर्मत के महीने से होता है और इस्लामिक साल का इख्ताम भी हुर्मत के महीने से होता है। बहुत से लोग मुहर्रम के महीने को सिर्फ़ करबला के वाक़े से जानते हैं। बेशक मुहर्रम का सबसे ख़ास वाक़या और मुअज्ज़ा करबला के मैदान में अहले बैत की शहादतें। इस महीने में रब्बे करीम ने आसमानों को बनाया, ज़मीनों को बनाया। इस महीने में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया। इस महीने में फ़रिश्तों को बनाया। इस महीने में यौम आखरत यानी क़यामत का दिन भी 10 मुहर्रम जुम्मतुल मुबारक के दिन होगा। दुनिया की इब्तिदा और इंतहा भी मुहर्रम के महीने में होगी। अगर इस महीने में आप अपनी हाजत को पूरा करवाना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं, अपने घर से बेसकूनी बेबरकती का ख़ात्मा चाहते हैं, ज़िंदगी के हर मकसद में कामयाबी चाहते हैं, तो आज मंगल के दिन ये वजीफ़ा सिर्फ 11 मरतबा पढ़ कर देखिएगा। ये कुरानी सूरत का वजीफ़ा है। इसके साथ आपने रब्बे करीम से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बहुत सारे लोग ये शिकवा करते हैं कि हम दिन रात मेहनत करते हैं, हम रातों को जागते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, अमाल पढ़ते हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल होने का नाम नहीं लेती। पैगम्बरों ने भी यही कुरानी सूरतों को पढ़ा, अल्लाह के नामों को पढ़ा, कुरान भी यही, वज़ाइफ भी यही, तस्बीहात भी यही, तो फिर आज हमारी हाजत क्यों पूरी नहीं होती? इन वज़ाइफ को बुज़ुर्गों ने पढ़ा, सूफ़िया कराम ने पढ़ा, औलिया कराम पढ़ते थे, सहाबा कराम पढ़ते थे। रब इनकी जो हर हाजत को पूरा फरमाता था। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आज हम जब रब से मांगते हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने मकसद के लिए, अपनी हाजत के लिए मांगते हैं। ऐ अल्लाह ये मिल जाए, वो मिल जाए, ये मैं चाहता हूँ, मैं वो चाहता हूँ। एक बार भी कभी रब को राज़ी करने की कोशिश की है? क्योंकि जो बंदा रब को राज़ी करता है तो रब फरमाता है तू मुझे राज़ी कर रहा है, मैं तुझे राज़ी करूँगा। आज एक छोटी सी मिसाल, अगर आप किसी इंसान के लिए कुछ अच्छा करते हैं, उसके लिए बेहतर सोचते हैं, तो वो बंदा भी आपको वापस उतनी ही अच्छा आपके साथ किरदार अदा करता है, आपके साथ अच्छा ही सलूक करता है। अगर आप आज भी रब्बे करीम के साथ अच्छे अमाल के साथ रब को राज़ी करने की कोशिश करेंगे तो रब की ज़ात भी आपकी हर हाजत को खुद बाखुद पूरा फरमाएगी। आज जो वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, एक नुक्ता, एक बात बहुत ख़ास है। इसमें किसी भी तरह की गलती कोताही की गुंजाइश नहीं है। बस आप वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो मुकम्मल देखकर वज़ाइफ पढ़ें, बताए गए तरीके से पढ़ें। आपको क्या, आपके घर का बच्चा भी अगर मेरे रब ने चाहा तो दौलतमंद ज़रूर बनेगा। अगर गलती कोताही आपने की, लापरवाही आपने की, मंगल का दिन लापरवाही से गुजार लिया तो फिर मौका साल के बाद मिलेगा। याद रखिए कि आज ये वजीफ़ा इतनी अहमियत का हामिल है कि इस वजीफ़े को सिर्फ 27 बार पढ़ने से अल्लाह पाक से जो भी मांगोगे, जितना मांगोगे, जैसे मांगोगे, रब की ज़ात हर हाल में अता करेगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आएँ आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने इस चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सारे वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अमल का तरीका कार समझ लें कि आज
منگل کے دن کسی بھی وقت کسی بھی نماز کے بعد جہاں جیسے آپ کو وقت مل جائے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے، ہر انسان کا مقصد الگ ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، جس کو جو چاہیے جیسے چاہیے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت رب کی صرف ایک کون کی محتاج ہے۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت اپنے الفاظ میں کرنی ہے، اللہ کہ میں فلاں مقصد کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں، فلاں حاجت کے لیے، پریشانی کے لیے، فلاں مصیبت سے نجات کے لیے۔ آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کے بعد آپ ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اکابرین، اولیاء کرام، صوفیاء کرام کا آزمودہ عمل ہے۔ آپ جو کہتے ہیں نہ کہ ان کی تو ہر حاجت پوری ہوتی تھی، ہماری کیوں نہیں ہوتی، تو آج وہ وظیفہ بھی سن لیجئے۔ اس طریقے سے پڑھیے گا کہ آپ نے سب سے پہلے رب کریم کو راضی کرنے کے لیے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ ہر انسان گناہ گار ہے، سیاہ کار ہے، جانے نہ جانے میں بندے سے کوئی نہ کوئی غلطی کوتاہی ہو جاتی ہے اور بندہ رب کی پکڑ میں آ جاتا ہے۔ جب بندہ رب کی پکڑ میں آ جائے تو پھر آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، تسبیحات پڑھیں، نوافل پڑھیں، راتوں کو جاگ لیں، حتیٰ کہ تہجد بھی پڑھ لیں، تو آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اس لیے اکابرین نے، صوفیاء کرام، اولیاء کرام نے جب بھی کوئی وظیفہ پڑھا تو سب سے پہلے رب کریم سے اپنے گناہوں کی توبہ، سچی توبہ کی، اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ جب آپ کے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے تو توبہ قبول ہو جاتی ہے، تو انسان ایسے ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا ہو۔ سب سے پہلے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ آج لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کی نسلوں کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کو کیسے پڑھنا ہے، اور سب سے خاص بات ہے، توجہ کیجیے گا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، تو اسی طرح آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف اس کو 11 بار پڑھنا ہے۔ صرف 11 بار پڑھ کر اللہ سے توبہ کرنی ہے۔ جیسے ہی سچی توبہ قبول ہو جائے تو پھر فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ نام آج تک جس نے پڑھا رب کریم نے اس کو مالا مال کر دیا ہے۔ یہ نام عرش الہی پر بیٹھے رب کو راضی کرنے کے لیے بہترین اور طاقتور عمل ہے۔ آپ نے صرف ایک نام یا باسط کو پڑھنا ہے۔ یا باسط رب کریم کا صفاتی نام ہے۔ یا باسط کو پڑھتے دوران اگر آپ کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، بندشیں ہیں، انشاءاللہ وہ ٹوٹ جائیں گی۔ یا باسط رب کریم کا ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ وہ پریشانیوں، مصیبتوں جو آپ کی طرف آنے والی ہیں، جن کو آپ نہ آپ جانتے ہیں نہ ہی میں جانتا ہوں، رب کی ذات جانتی ہے۔ یا باسط پڑھنے سے آپ کی طرف آنے والے مسائل بھی غیب سے ختم ہو جائیں گے، آپ کی طرف آنے والی پریشانیاں بھی غیب سے ختم ہو جائیں گی۔ انسان جس چیز پر نظر رکھتا ہے آپ کی ہو جاتی ہے، جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ سونا ہو جاتی ہے۔ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج اس گھر کا ہر فرد اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گا، ہر پریشانی سے نجات پا لے گا۔ اگر آپ کی زندگی، آپ کی آخرت آسان ہو جائے تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یا باسط 1 بار ہو گیا، یا باسط 2 بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ یا باسط کو ہاتھ کی انگلی پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھ کر وظیفہ مکمل کرنا ہے۔ آخر میں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ وظیفہ مکمل کرتے ہی سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ بعض اوقات بڑے طاقتور وظیفے بھی گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے ضائع ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے، اور جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار رب کریم سے توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون ملے گا، رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی، پھر ضد کر کے مانگیے گا، پھر آنکھوں میں آنسو لے کر مانگیے گا، پھر روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے مانگے گا، سسکتے ہوئے مانگے گا۔ سجدے کی حالت میں انسان اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آج محرم الحرام منگل کے دن کا جو خاص وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ اکابرین کا بتایا ہوا بے حد آزمودہ عمل ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔